बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलिहि व अस्हाबिहि व बारिक वसल्लम। दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों मैं अपने चैनल पे आप सब अहबाब को खुशामदीद कहता हूँ। उम्मीद करता हूँ कि अल्लाह पाक के फ़ज़ल से आप सब दोस्त अहबाब बाखैरियत व बाआफियत हो। तो दोस्तों आज मेरा आना हुआ है सरगोदा में, एक ज़ाती काम था। तो भाई इकराम साहब मार साहब बैठे मेरे साथ, तो ये इनकी मोहब्बत है। इनको पता चला तो इन्होंने मुझे कॉल की कि आप मेरे पास आएँ, खाना भी खाएं और शौक़ भी देखें। तो मैंने सोचा आप दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर भी कर लूँ, भाई इकराम का आपको ज़रा शौक़ भी दिखाऊं। ये माशाअल्लाह बहुत अच्छा शौक़ कर रहे हैं और अल्लाह पाक इनको ये परिंदे नसीब भी करे। तो ये भाइयों शौक़ जो है ये बहुत मुस्बित जो चीज़ है, इसमें तलक बनता है, आना जाना होता है। कुछ दोस्तों को मेरे से ये शिकायत ज़रूर है कि मैं सरगोदा आके उनसे नहीं मिलता या ना मिल सकता हूँ, क्योंकि भाइयों एक तो टाइम की मजबूरी होती है, दूसरा ज़रा आपको जैसे मैं पहले भी बताया कि ज़रा सेहत सही नहीं। तो आज जब आया तो उधर से डिवर्शन इतना है कि 3 से 3.5 घंटे लगते हैं सरगोदा आते आते, फिर रात को वापस जाना घर। तो जब दोस्तों से मुलाकातें हों तो फिर आपको पता है शौकीन जब बैठते हैं तो फिर टाइम का कोई अंदाज़ा ही नहीं रहता कि कितना टाइम है, बहुत जल्द गुजर जाता है। तो वो इसको लेके भाई इकराम से मैं यही कह रहा था कि एक कोई कर लें बैठक टाइप कि सरगोदा के शौकीन हजरात जितने भी हैं जो मेरे से भी राब्ते में हैं और इनके भी इल्म में हैं कि फ़ला जो माशाल्लाह शौक़ के साथ जुड़े हुए हैं, कि एक हम बैठक टाइप बनाएं जिस तरह हमने मियाँ वाली में इवेंट शुरू किया था कि फ़कत दोस्त इकट्ठे हों, शौकीन इकट्ठे हों, कोई थोड़ी सी गपशप हो जाए, एक दूसरे का हाल अहवाल पूछ लिया जाए। शौक़ तो भाई होती रहती है, इसमें यही होता है कि एक दूसरे से मिलना चाहिए। और वैसे भी जिस तरह जुआ खेलने वाले को जुआरी पसंद होता है, शराबी जो है वो जो शराब पीता है उसको ढूंढ लेता है, तो हम शौकीन क्यों नहीं आपस में इकट्ठे बैठ सकते, गपशप लगा सकते। इसमें बहुत सी मुस्बित पहलू भी सामने आते हैं, परिंदों में खामियां होती हैं उस पर डिस्कस होता है, ब्रीड को कैसे सेव करके आगे चलाया जाए इस पे भी डिस्कस होती है। फिर इसमें मशवरे होते हैं, एक दूसरे से लेन देन बढ़ता है कि परिंदे एक दूसरे से एक्सचेंज किए जाएं। ये अमार साहब का परिंदा देखें माशाल्लाह बहुत प्यारा है, बल्कि मैं तो इनसे पूछ रहा था कि इसकी ब्रीड भी करवाई है कि नहीं करवाई। तो ये परिंदे का शौक़ करेंगी, और भी परिंदे आपको दिखाते हैं इस वीडियो में। तो भाई ये एक तरह की हौसला अफजाई होती है, इसमें ये नहीं होता कुछ दोस्त कहते हैं कि जी फलां है, तो ये इसमें सिर्फ ऐसे समझें कि शौकीन जो दाना पानी करता है अपने हाथ से और जिसने परिंदे सांभे हुए होते हैं, संभाल के रखे हुए होते हैं, ये तो उसको पता होता है ना कि वो तारीफ़ तो कम अज़ कम बनती है रही, प्यारी चीज़ हो और चीज़ को देख के आदमी सुभान अल्लाह भी पढ़े, अल्लाह की कुदरत याद है। आप इसका हुस्न देखें, जवानी देखें, माशाअल्लाह मस्ती चेक करें भाइयों, परिंदा देखें, परिंदे तो मार, मुर्गे तो मार। तो ये चेक करें, इनकी संभाल भी माशाअल्लाह बहुत अच्छी है जी। ये जी चेक करेंगे माशाल्लाह फुल मस्ती मूड में जी। नोक की मोटाई चेक करें, ताज चेक करें माशाल्लाह।
بعض دوستوں کو بڑے تاج والے بہت پیارے لگتے ہیں، کسی کو چھوٹے تاج والے. یہ میرے مالک کی شان ہے جی. اصیل پہ ہر کلر جچتا ہے اور اس کی جو اپنی اپنی نوعیت ہوتی ہے. ایک ہی ہو گیا ہے. وہ کتنا چل گئی. تو یہ اصیل پہ ہونا اصیل چاہیے. اور کبھی بھی بھائیو لڑائی کو نہ میں نے سپورٹ کیا ہے اور نہ جو شوقین ہے جن کو محبت ہے پرندوں سے وہ کبھی بھی نہیں لڑاتے، وہ ظلم نہیں کرتے، کیونکہ محبت کا یہی تقاضا ہے کہ چیز کو پیار دیا جائے. ہے بہت مشکل کام کہ فقط آدمی رکھے اور سنبھال کرے تو بہت مشکل ہے، لیکن یہ ہے کہ بس جنون ہی کرواتا ہے. شوق ماشاءاللہ یہ دیکھیں ینگ ہے. روک لیں. نہیں تو بند تھی ویسی یہ دیکھ لیجیے. موسم بھی ٹھیک ہے اس کچھ میں. آگے یہ جی دیکھ پرندے تو کافی ہیں جی. یہ بات صرف آپ کو دکھا رہے ہیں، ایسے سمجھیں کہ ٹریلر ہے. السلام علیکم جی. بھائی گرام بھی کچھ گلا کرے سی تو میں چھوٹی جی ریکویسٹ کرنی جی کہ یہ کنجال فیملی کی مہربانی جی میں بلڈ سنبھالیا تو اسی شوقین حضرات جو ہیں جی اسی تے مطلب شکریہ ادا کرساں گا کہ میں سنبھالیا تو اج مطلب ہر جگہ تے پھردا پیا. چلو تھوڑی جگہ تے لیکن ہے ضرور. اصل تے پیر صاحبان کا شوق ہے لیکن ہوں پھر اتنے مطلب تھوڑا لڑائی والی سائڈ تے زیادہ ہوا وہ اتنا سنبھال نہیں سکے تو انہوں کی وجہ تو یہ نسل جہی ہے برقرار رہی. یہ بنیاد فیملی کا خصوصی شکریہ. جزاک اللہ بھائی، اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے. یہ بات یہ آخری پرندہ آپ کو دکھاتے ہیں. تو ویڈیو اگر اچھی لگی ہو تو بھائی لائک کیجئے گا، اگر نئے ہیں تو سبسکرائب کر دیجئے تاکہ ہر آنے والی ویڈیو جو ہے اس کا نوٹیفیکیشن آپ کو فوراً جب اپلوڈ ہو ویڈیو پہنچ جائے. ماشاء اللہ یہ چیک ماشاء اللہ اچھی سنبھال میں رکھے ہوئے ہیں ماں صاحب. اتنے زیادہ پرندے اور اس طرح کا یہ بہت ہی کم ملتا ہے. لوگ پرندے تو رکھتے ہیں، اس کی سنبھال کا بہت پرابلم بنتا ہے. آپ ان کی کریز چیک کریں، ابھی ہاتھ میں اٹھائیں تو پھر بھی پتہ چلتا ہے کہ دانہ پانی کا اچھا خاصا انتظام ہے ان کے پاس. بہت مشکل ہوتا ہے بھائی. اصل چیز کیئر ہوتی ہے. آدمی شوق بھی بنا لیتا ہے، کہیں نہ کہیں سے لے بھی لیتا ہے. جیسے کوئی چیز بیچ میں کوئی تلک استعمال کر لیا، ابھی جیسے بک رہے ہیں پیسے بھر لیے، پھر اس کو سنبھال کے شوق کو لے کے چلنا وہ بہت مشکل ہے. اس کو اصل شوقین بھی ہوئی ہے جو گرمیوں سردیوں میں ایک ترتیب سے رکھے. یہ نہ ہو کہ سردیوں میں اس کا شوق بڑھ جائے اور گرمیوں میں بالکل شوق جو ہے اس کا نل ہو جائے. اور میں سمجھتا ہوں کہ شوقین بھی ہوئی ہے جو گرمیوں میں پاس ہو گیا، کیونکہ سردیوں میں تو دیکھیں نا بھائی موسم بھی زبردست ہوتا ہے، اس میں پرندے بھی آپ اس کو مینیج کر سکتے ہیں. گرمیاں جو ہے نا اس میں پرندے کی سنبھال اور دیکھ بھال بہت مشکل ہے. جو گرمیوں میں پاس ہو گیا وہ بالکل ایسے سمجھیں کہ شوقینوں کی لسٹ میں آ گیا. تو فی امان اللہ جی. دعاؤں کی درخواست ہے، اللہ پاک آپ سب احباب کو سلامت رکھے. السلام علیکم.